हुआ मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले एक ही मुद्दे पे बात करेंगे जो कि है मकबूजा कश्मीर का मुकदमा। कश्मीर के मुकदमे के साथ आज प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। आज एक और ऐसा भयानक दिन है जो कि मकबूजा कश्मीर की तारीख में तारीख दिन के तौर पे हमेशा याद रखा जाएगा। 5 अगस्त 2019 ये वो भयानक और बदकिस्मत दिन था कि जिस दिन मोदी सरकार ने अपने पॉलिटिकल एजेंडा को आगे बढ़ाने के लिए और मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों को अक़लियत में तब्दील करने के लिए आर्टिकल 370 का ख़ात्मा किया, जिसके तहत कश्मीरियों का एक जो खुसूसी रियासत थी मकबूजा जम्मू कश्मीर की, भारतीय गैर कानूनी मकबूजा जम्मू कश्मीर, इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर की खुसूसी हैसियत थी रियासत के तौर पे, वो ख़त्म कर दी गई। और इसको मंसूबे को अब 5 साल मुकम्मल हो गए हैं और इस दिन को 5 अगस्त 2019 को कश्मीरियों के जो रहे सहे हकूक़ थे वो भी मोदी सरकार ने छीन लिए थे। इस आर्टिकल 370 के तहत जम्मू कश्मीर को इंडिया के ज़ेरे इंतज़ाम खित्ते के तौर पे मुख्तलिफ शोबों में खुद मुख्तारी हासिल होती थी, जिसमें दाखिली हुक्मरानी खुद मुख्तार थी, कवानीन खुद मुख्तार थे और मकबूजा कश्मीर के बाशिंदों को एक खुद मुख्तार जायदाद के हकूक़ हासिल थे। ये तमाम चीज़ें ख़त्म हो गईं। मोदी सरकार ने डेमोग्राफिक चेंज लाने की कोशिश की जो कि बड़ी हद तक कामयाब भी हो रही है, जो कि आलमी कवानीन की, क्योंकि कश्मीर एक मकबूजा टेरिटरी है, एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है एज पर द यूएन रेजोल्यूशंस, अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के मुताबिक। और पिछले कई दहाइयों से भारत एक गैर कानूनी तसल्लुत के साथ मकबूजा कश्मीर पे हुक्मरानी कर रहा है और कश्मीरियों को अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के मुताबिक हक़ खुद इरादियत देने से इनकारी है। 5 अगस्त 2019 के 5 भयानक साल मुकम्मल होने के मौके पे आज पाकिस्तान ने भरपूर यकजहती का इजहार किया है। मकबूजा कश्मीर के तमाम कश्मीरियों के साथ सिर्फ पाकिस्तान ने नहीं, दुनिया भर में यौम इस्तेहसाल मनाया गया है और इस हवाले से ना सिर्फ पूरी पाकिस्तानी कौम ने, तमाम पाकिस्तानियों ने, चाहे वो दुनिया भर में जहाँ पर भी बसते हों, कश्मीर के साथ, मकबूजा कश्मीर के साथ यकजहती का इजहार किया है, भारत पे दबाव डाला है, साथ ही आलमी इदारों के ज़मीर को झंझोड़ने की कोशिश भी की है। इसीलिए पाकिस्तान से आज आला तरीन सतह से ना सिर्फ सदर का बयान आया बल्कि वज़ीर आज़म और नायब वज़ीर आज़म का बयान भी आया। इसके अलावा DGISPR ने भी आज 5 अगस्त के इस भयानक दिन के 5 साल मुकम्मल होने पे एक खुसूसी और अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अफवाज पाकिस्तान के इस अज़म को रीट्रेट किया, उसको एक बार फिर दोहराया कि पाकिस्तान तमाम तर सियासी, सिफारती और अखलाकी हिमायत मकबूजा कश्मीर की, कश्मीरियों की जारी रखेगा। DGISPR का क्या कहना था, सुनिए। 5 अगस्त की मुनासबत से यौम इस्तेसाल कश्मीर के मौके पर मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि फ़ौज पाकिस्तान हक़ खुद इरादियत की मुनसिफाना जिद्दोजहद में मकबूजा कश्मीर की बहादुर अवाम के साथ खड़ी है। मकबूजा कश्मीर में गैर इंसानी लॉकडाउन, मकबूजा इलाके के आबादियाती ढांचे को तब्दील करने के लिए गैर कानूनी भारतीय इक़दामात और इंसानी हकूक़ की संगीन पामाली, ये सब बैनुल अक़वामी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है और ख़ित्ते की सलामती के लिए ख़तरा है। ख़ित्ते में पायदार अमन व इस्तेहकाम के लिए मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और कश्मीरी अवाम की उमंगों के मुताबिक हल करना नागुज़ीर है। आज के दिन अफ़वाज पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर के शहदा को उनकी अजीम कुर्बानियों पर खिराज तहसीन पेश करती है। कोई शक नहीं कि तमाम पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के साथ, कश्मीरियों के साथ यकजहती के तौर पे डट के खड़े हैं और उस वक्त तक डट के खड़े रहेंगे जब तक कि कश्मीर पाकिस्तान नहीं बन जाता, और कश्मीर यकीनन बनेगा पाकिस्तान। प्रोग्राम में सर आगे बढ़ते हैं और कुछ दीगर मुद्दात के हवाले से बात करते हैं। DGISPR की यही जो अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, इसमें कुछ दीगर मामलात पर भी बात की गई। सहाफ़ी मौजूद थे, सहाफ़ियों के सवालात के जवाब दिए गए, खासतौर पर 9 मई के हवाले से
डिजिटल दहशतगर्दी के हवाले से पाकिस्तान में बाहर बैठ के जो एक बयानिया बनाया जाता है, और सबसे बढ़ के जो बानी पीटीआई इमरान खान ने कुछ रोज़ पहले एक अपील की कि वो फ़ौज के साथ मुज़ाकरात करना चाहते हैं, तो फ़ौज ने दो टोक अंदाज में इसकी नफ़ी कर दिया और कहा है कि इमरान खान के साथ ना तो किसी किस्म के मुज़ाकरात हो रहे हैं, ना ही ये मुज़ाकरात होंगे। इससे पहले भी डीजी ISPR अपनी ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाज़े कर चुके हैं कि फ़ौज आइन और कानून के दायरा कार में रहेगी, और इस आइन और कानून के जो जुरिस्डिक्शन है इसके मातहत फ़ौज किसी भी किस्म के सियासी अमल में मुदाखलत नहीं कर सकती, ना ही किसी सियासी जमात से, किसी सियासी रहनुमा से कोई भी पॉलिटिकल डायलॉग कर सकती है। जबकि इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुसलसल एस्टैब्लिशमेंट को, फ़ौज को सियासत में घसीटने के दर पे नज़र आते हैं। यही वजह है कि सिर्फ चंद रोज़ पहले ही नहीं बल्कि उसके बाद से मुसलसल इमरान खान इस बात पे इसरार कर रहे हैं कि वो बात करेंगे तो सिर्फ फ़ौज के साथ बात करेंगे, लेकिन फ़ौज ने, एस्टैब्लिशमेंट ने आज ये दरवाज़ा बंद कर दिया है। इसके अलावा डीजी ISPR ने यह भी वाज़े कर दिया कि 9 मई के हवाले से जो मौक़िफ़ है अफ़वाज पाकिस्तान का, उस मौक़िफ़ पे फ़ौज डट के खड़ी हुई है और ना तो किसी को माफ़ी मिलेगी, और साथ ही इंसाफ और कानून का मुतालबा भी किया गया अफ़वाज पाकिस्तान की तरफ से, डीजी ISPR की तरफ से। सो इन मामलात पे बात करेंगे कि अब जबकि फ़ौज ने वाज़े कर दिया है कि वो मुज़ाकरात में इंटरेस्टेड नहीं है इमरान खान से, तो व्हाट नेक्स्ट फॉर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज का सवाबी जलसा भी कुछ ख़ास कामयाब नज़र नहीं आता। इसकी वजह क्या है? बावजूद इसके कि KP में इस जमात की अपनी हुकूमत है। इसके अलावा कुछ बात करेंगे हम मखसूस नशिस्तों के फैसले के मुतालिक भी। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मेरे साथ मौजूद हैं राना एहसान अफजल साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं और फेडरल कैबिनेट का हिस्सा भी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं आलमगीर खान साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, और आबिद ज़ुबैरी साहब जो कि बड़े ज़बरदस्त और मारूफ माहिर कानून हैं, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। आलमगीर खान साहब, आपकी तरफ आऊँगी क्योंकि सवाल हुआ था डीजी ISPR से 9 मई के हवाले से, और उससे पहले जो इमरान खान मुज़ाकरात के लिए सिर्फ फ़ौज से ही इसरार कर रहे हैं। एक तो आप लोगों का ये इसरार, इमरान खान का ये मुतालबा है ही गैर आइनी और गैर कानूनी, क्योंकि फ़ौज का कोई किरदार नहीं बनता सियासी मुज़ाकरात में। अब उसको फ़ौज ने भी रीट्रेट कर दिया कि जी हम आपसे मुज़ाकरात करने में इंटरेस्टेड ही नहीं हैं। तो अब आप क्या करेंगे? ये दरवाज़ा तो आपके लिए बंद हो गया आलमगीर खान साहब, PTI के लिए। और देखें, जहां तक 9 मई की बात है तो हम भी उसके लिए यही पहले दिन से कह रहे हैं, हालांकि सबसे बड़े विक्टिम हम रहे हैं, कि इसकी जुडिशियल इंक्वायरी कराई जाए और जो भी इसमें लोग मुलव्वस हैं उनको कानून के कटहरे में लाया जाए। हम ही कह रहे हैं कि CCTV फुटेजेस जारी की जाए, जो वहां पर लोग मुलव्विस थे उनको दिखाया जाए, बताया जाए। अच्छा, ये फुटेजेस सारी मीडिया पर मौजूद हैं आलमगीर खान साहब, सब ने देखी है कौन कौन थे, लेकिन 9 मई से पहले मुझे मुज़ाकरात वाले का जवाब दे दें। मेरा सवाल आपसे मुज़ाकरात के हवाले से। आप देखें, आप प्लीज मुद्दई ना बने ना, एंकर हैं, मुद्दई ना बने प्लीज। नहीं, मैं अपने सवाल को रिट्रेट कर रही हूँ, मेरे सवाल में तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए ना। 9 मई का सवाल, आपने सवाल में 9 मई का भी जिक्र किया ना, तो इसीलिए उस पर बात कर रहा हूं। तो रही बात के नजर ये आता है कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेता उसके सारे गुनाह माफ हो जाते, जो तहरीक इंसाफ छोड़ देता वो 9 मई के तमाम मुकदमात से खारिज हो जाता, और जो वफादार रहता वो जेलों में रहता। तो ये हमें नजर आया। हुकूमत ये सहूलत दे रही है कि आप माफी मांग लें तो आपके लिए 9 मई का खत्म हो जाएगा। उन्होंने भी मजम्मत कर दी, आप भी मजम्मत करके माफी मांग लें, ये सहूलत तो आपको भी प्रोवाइड कर रही है। आप हमें अवामी अदालत में, आप हमें कानून की अदालत में, इंसाफ के कटहरे में आप मुजरिम ठहरा दें हमें, आप हमें ये बता, लेकिन सियासी तरीके से नहीं, कानूनी तरीके से। ये जो मुकदमात हैं ये सारे सियासी बुनियाद पे हैं। ठीक, अगर आप हमें हमारी गलती, हमारा जुर्म हम पर साबित कर दें, माफी मांग लेंगे, लेकिन जुर्म किया नहीं है तो माफी किस बात की मांगे? नंबर 1। नंबर 2 ये देखें, मुज़ाकरात की बात ये है, फौज हमारी फौज है, ये पहले दिन से हम कह रहे हैं। कोई ना हम कोई एंटी स्टेट हैं, ना हम कोई सेपरेटिस्ट हैं, ना कोई हम दूसरी एक्सटर्नल फोर्सेस की पुष्टपनाही पे। ये सब मकसद सिर्फ ये है। ये सारे सवाल किए आज डीजी ISPR ने वैसे अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। एस्टेब्लिशमेंट का किरदार इस मुल्क में सियासी रहा है,
اسٹیبلشمنٹ کی انوالومنٹ سیاست میں رہی ہے، اور اسی لیے جہاں جہاں سیاست میں انوالومنٹ ہوتی، سیاستدان وہاں تنقید کرتا، ایکٹیوسٹ وہاں تنقید کرتے، اس تنقید کو یہ لوگ غداری کے سرٹیفکیٹ میں بدل دیتے، اس تنقید کو یہ لوگ دہشت گرد بنا دیتے. ایسا نہیں ہے. یہ فوج ہماری ہے، اس کی بہتری ہماری بہتری ہے، لیکن لوگوں کو سرٹیفکیٹ نہ بانٹے جائیں. یہ صرف غداری کا سرٹیفکیٹ کوئی نہیں دے رہا آپ کو. دیکھیں کوئی خدا نخواستہ ایسا کرے گا تو میں آپ کے ساتھ یا اس کے ساتھ کھڑی ہوں گی جس کو غداری کا سرٹیفکیٹ دیا جائے گا. ایسا نہیں ہونا چاہیے، نمبر 1. لیکن سوال میرا وہی برقرار ہے، کیونکہ مجھے باقی پارٹیسپینٹس کی طرف بھی جانا ہے آپ کی اجازت سے، مہربانی سے. عمران خان واضح کہہ چکے جہاں پاور ہوگی مذاکرات وہیں کیے جائیں گے. پاور لیس لوگوں کے ساتھ جو فارم 47 کی بیساکھیوں پہ کھڑی ہے حکومت، اس سے کیا مذاکرات کریں؟ So that means کہ for PTI, and that is the question, that means کہ for PTI and for Imran Khan, power means everything, not the constitution, not the law. کانسٹیٹیوشن بچا کہاں ہے؟ ملک میں کانسٹیٹیوشن ہے کیا؟ فارم 47 پہ پورا مینڈیٹ 180 سیٹیں چھین لی ہماری، جعلی مقدمات بنا رہے ہیں، عمران خان کو گولیاں مار دی. یہ کانسٹیٹیوشن ہے. ٹھیک ہے، اسی سوال کو لے کے میں ذرا حکومت سے یہ سوال کرتی ہوں. رانا احسان صاحب وہ کہہ رہے ہیں جی نہ تو ملک میں آئین ہے، نہ قانون ہے، لا قانونیت ہے، تو آپ سے بات کیا کریں ہم؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سب سے پہلے تو ملک میں آئین بھی ہے، قانون بھی ہے. سوال تو یہ بنتا ہے کہ جب ان کی حکومت تھی تو تب ان کو آئین اور قانون کیوں نہیں یاد تھا؟ تب کیوں یہ کولیشن پارٹنر سے بات نہیں کرتے تھے، اپوزیشن سے بات نہیں کرتے تھے، جمہوری رویے نہیں اپناتے تھے، لوگوں پہ ہیروئن کے کیس ڈالتے تھے، اور خود یہ چور دروازے سے یہ حکومت میں آئے اور ایک سلیکٹڈ حکومت تھی اس وقت کی، اسٹیبلشمنٹ اور جوڈیشری کے ذریعے یہ داخل ہوئے. تو آج یہ بہت زیادہ جمہوریت کے علمبردار بنے ہوئے. تو یہ جو ہے وہ دیکھیں بڑی کلیئر کٹ بات ہے، 9 مئی کے اندر کوئی کسی کو غداری کا جو ہے وہ سرٹیفکیٹ نہیں دیا گیا. بات یہ ہے کہ 9 مئی کو ایک کرائم کمٹ ہوا، آپ فوجی تنصیبات کے اوپر جو ہے حملہ آور ہوئے، اور قانون کے مطابق سی سی ٹی وی فوٹیجز کا آپ لوگ کیوں نہیں نکالتے پھر؟ نہیں دیکھیں سب کچھ ہے نا. بات یہ ہے سی سی ٹی وی فوٹیجز کہاں ہیں؟ سی پورے سوشل میڈیا پہ بھری ہوئی ہیں، سیلفیز موجود ہیں، ویڈیوز موجود ہیں، بیانات موجود ہیں. خان نہیں، پاکستان نہیں، اگر مجھے پھر گرفتار کریں گے کورٹ کی پریمیسز پہ کہا گیا تو پھر سے یہی کچھ ہوگا. یہ تو ان کی طرف سے ہے نا، یہ بات آپ کی درست ہے، یہ ان کی طرف سے ویڈیو جو بھی سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا وہ بھی ہے، میڈیا بھی دکھا رہا تھا، لیکن کچھ کیمرے لگے ہوئے ہیں نا جو کہ حکومت کی پنجاب حکومت کے اندر آتے ہیں، وزارت داخلہ کے اندر آتے ہیں، یا ان انسٹالیشنز کے باہر لگے ہوئے تھے کیمراز. سب کچھ ثبوت موجود ہیں اور عدالتوں میں پریزنٹ ہوں گے. دیکھیں ڈیلے کیا ہوا؟ ڈیلے یہ ہوا کہ آپ کا آئینین بڑا کلیئر ہے کہ جو فوجی تنصیبات کے اوپر حملہ کرے گا اس کا فوجی کورٹس کے اندر جو ہے وہ کیسز چلیں گے، چاہے وہ سویلین ہو، دہشت گرد ہو، جو بھی ہو جو. اور اس کے اندر اس کو آپ مکس نہیں کر سکتے کہ یہ تو بھی سیاسی مفادات کے لیے استعمال ہوگا. فوجی تنصیبات پہ حملہ کرنا ایک بڑی ایک ڈیفائنڈ چیز ہے، اس کے اندر کوئی بلر نہیں ہے. تو انہوں نے کیا. دیکھیں اب یہ اس کے اوپر جو وہ تو ڈینائی کرتے ہیں نا، دیکھیں وہ تو ہم نے نہیں کیا، وہ ڈینائی کرنے کی وجہ ہے خلاف یہ سازش ہے. دیکھیں غریدہ ڈینائی کرنے کی وجہ یہ ہے کہ سال سے زیادہ ہو گیا کسی کو سزا نہیں ملی. یہ بدقسمتی ہے کہ اس ملک کے اندر جو چیز 25 کروڑ عوام نے محسوس کیسے کی، دیکھی بھی میر جعفر میر صادق سے، اور پھر دیکھی بھی، اور ایک آدمی جو ہے وہ جوڈیشری اس کو سزا نہیں دے سکی. پروسیکیوشن کا مسئلہ نہیں ہے، کیس تو بڑے سالڈ ہے، سکہ بند ہے. جس نے پتلون لہرائی، جس طریقے سے خوشیاں منائی گئیں، لیکن آج جو ہے وہ اس پہ سیاست کون کر رہا ہے؟ اس پہ سیاست پی ٹی آئی کر رہی ہے کہ یہ میں نے تو کیا ہی نہیں 9 مئی، یہ تو جی یہ پی ایم ایل این کا تھا، یہ تو شہباز شریف نے کرایا، یہ تو فلانے نے کرایا. یہ افسوسناک چیز ہے کہ سزائیں نہ ملنے کی وجہ سے آج یہ سیاست ہو رہی ہے. لیکن دیکھیں اس کے اندر بڑا کلیئر ہے کہ کوئی گنجائش نہیں ہے. اور بالکل آپ نے جو بات کی میں اس کی بھی تردید کروں گا کہ یہ کوئی قانون نہیں ہے کہ کوئی معافی مانگ لے تو اس کو معافی مل جائے گی. جس نے کرائم کمٹ کیا ہے، 9 مئی کی ابیٹمنٹ، پلاننگ یا ایگزیکیوشن میں ملوث ہے، اگر اس نے پریس کانفرنس بھی کی ہے تو پھر بھی اس کو معافی نہیں ہے. اچھا بالکل اگر اس نے کرائم کیا ہے. آپ کی حکومت، آپ کی پارٹی اس پہ ڈیوائیڈڈ کیوں ہے؟ آپ کی پارٹی کے وہ خواجہ آصف کہتے ہیں جی معافی مانگ لے تو آپ کا 9 مئی ختم ہو جائے گا. نہیں ایسا انہوں نے دیکھیں طارق فضل صاحب موجود تھے پچھلے ہفتے میرے پروگرام میں، وہ کہنے لگے کہ جی معافی مانگ لے تو ٹھیک ہے، 9 مئی آپ کے ساتھ آگے بڑھنے کو تیار ہے. کسی کے پاس اتھارٹی نہیں ہے
کہ کسی کوئی معافی مانگے تو آپ معافی, ایک کرائم ہے نا. ویسے اسٹیبلشمنٹ کا بھی یہی موقف ہے کہ معافی establishment مانگ نے تو لیں کہا ہے تو کہ معافی- آگے بڑھا جا سکتا نہیں, یہ ہے. تو معافی بھی نہیں مانگ رہے نا, بات یہ تو معافی بھی نہیں, یہ تو نہیں, کہتے لیکن ہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں, اسٹیبلشمنٹ کا بھی موقف غلط ہے, یہ نہیں ہونا میں چاہیے. تو سمجھتا ہوں قانون بڑا سب کے لیے یہ برابر. دیکھیں ایک اتنا بڑا انسیڈنٹ ہوا, اس کے اندر وزیر اعظم کی بھی یہی سوچ ہے جو آپ نے کہی ابھی. میرے خیال سے سب کی یہی سوچ ہے, کوئی اس میں کوئی کنفیوژن آپ کی نہیں ہے. پارٹی کے تو میں نے مثالیں دے دی نہیں نا ابھی. دیکھیں, مجھے نہیں پتا انہوں نے یہ مورل اتھارٹی یا اس کے اوپر بالکل ان کو معافی مانگے تو معافی دے دینی چاہیے, لیکن اگر کسی نے کرائم کمٹ کیا اس کو سزا ملنی چاہیے. ٹھیک, رائٹ. who am I یا who is a minister یا who is anyone کہ جو کرائم کی معافی دے دے, یہ تو عدالت سے معافی ملنی ہے. عابد زبیری صاحب, یہ میں آپ کی طرف لے کے آؤں گی معاملہ 9 مئی کے حوالے سے, جو یہ ایک متضاد, ایک کانٹرڈکشن ہے ملک میں اور ایک بہت بڑی کنفیوژن ہے, وہ اسی وجہ سے کہ شاید ہمارے ہاں انصاف کا نظام اتنی تاخیر کا شکار ہو جاتا ہے کہ چیزیں کھل کے واضح نہیں ہو سکتی کہ پھر مجرم کون ہے اور معصوم کون ہے, ملزم کون ہے, معصوم کون ہے, ظلم کس نے کیا, مظلوم کس نے کیا. تو اس کو پھر سارٹ آؤٹ کرنے کا یہی طریقہ ہے نا کہ 9 مئی کے حوالے سے کوئک اینڈ سوئفٹ جسٹس ہو, نمبر 1. نمبر 2, کیا کوئی بھی قانون معافی دے کے معاف ہو سکتا ہے جو متاثرہ فریق ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, بڑی عجیب سی باتیں میں نے سنی ابھی آپ کے ان دونوں شرکا سے. رانا صاحب تو بڑے آدمی ہیں. آپ دیکھیے 9 مئی جب ہوا تھا تو پی ڈی ایم شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی, یہی آرمی چیف تھے, یہی انٹیلیجنس چیف تھے, یہی لوگ تھے. 9 مئی جب ہوئی, ان کی حکومت اگست تک رہی. اس اگست کے بعد پھر ان کی ایکسٹینشن آئی, وہ ایک کیئر ٹیکر حکومت آئی, اور 8 مئی کو پھر 8 فروری کو الیکشن چوری ہوا, جو سب سے بڑا کرائم ہوا اس قوم, پوری قوم کے ساتھ. فارم 47 کی حکومت اس وقت ہم پہ مسلط ہے, اور آئی ہوپ بنگلہ دیش سے ہم لوگ بھی کچھ سبق سیکھیں آج جو ہوا ہے وہاں. اور اس کے یہ جو بات یہ ہے پروسیکیوشن جو میں بات کر رہا ہوں, اب کی عدالتوں کو یہ بلیم کر رہے ہیں. آپ کے پاس پروسیکیوشن آپ کے پاس ہے, ساری پروسیکیوشن آپ کے وکیل ہیں, آپ کے لا منسٹر ہیں, سارے انہی کے آفس, انہی کے لوگ بیٹھے ہوئے پروسیکیوشن کے اندر. تو پروسیکیوشن ایویڈنس بھی آپ کے پاس ہے, سی سی ٹی وی فوٹیج بھی آپ کے پاس ہے. ٹیررسٹ کورٹ میں جس کے اندر بڑے تیز مقدمے چلتے ہیں, آپ نے وہاں ان کا چلان کیا ہوا. 103 لوگ فوج کی کسٹڈی میں, جس کا ٹرائل ابھی رکا ہوا ہے اس وجہ سے کیونکہ وہ سپریم کورٹ نے پٹیشنز الاؤ کر دی تھی کہ سویلینز کا ٹرائل نہیں ہو سکتا, اس کی اپیل پینڈنگ ہے. جو خود ان کی جو بینچ بنی ہوئی تھی اس نے, یہی تو پرابلم ہے نا, دس از آلسو پارٹ آف دی انٹائر پرابلم کہ آپ بیچ میں رکاوٹیں اتنی کریٹ کر دیتے ہیں. یہ پروسیکیوشن جب ان کے پاس تھی تو کیوں پروسیکیوٹ نہیں کیا؟ جو لوگ ملوث تھے ان کو ٹھیک ہے سزا ملنی چاہیے. پروسیکیوشن ہی بعض دفعہ جب معافی دینی ہوتی ہے, آپ نے دیکھا ان کے سارے لیڈران کو, دونوں کسی بھی جماعت کے لیڈران کو سڈنلی ان پہ جو بھی جرم ہوتا ہے ان کو کھلے عام معافی دے دی جاتی ہے, پروسیکیوشن وڈرا کر لی جاتی ہے, وہ باعزت بری ہو جاتے ہیں. تو یہ سب چیزیں ہم اپنے ملک میں دیکھتے رہتے ہیں. صرف وقت بدلنے کی بات ہوتی ہے. آج وقت ان کے خلاف ہے, پی ٹی آئی والوں کے خلاف, ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. کل ان کی باری آئے گی, پھر ہم بھی دیکھیں. ہم تو یہ دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں, ہم نے تو یہ پنک پونگ. آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لیے یہ وقت بدل سکتا ہے, وقت تبدیل ہو سکتا ہے اور معافی ان کی قبول ہو سکتی ہے. یہ کسی اور کو اس پہ بلیم نہیں کر سکتے کہ یہ ان کی پروسیکیوشن عدالتوں نے سزائیں دی. عابد صاحب چونکہ لائیو پروگرام ہے, کوائٹ سوری عابد صاحب چونکہ لائیو پروگرام ہے, سو آئی ایم ویری سوری کہ میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, انٹرجیکٹ کر رہی ہوں, بٹ واپس آپ کے پاس سے ہی آتے ہیں, ایک بریک لیتے ہیں جی, لائیو پروگرام ہے, اس کے بعد واپس آتے ہیں, سوالات کرتے ہیں. عابد زبیری صاحب سے عالمگیر خان اور رانا احسان افضل خان صاحب بھی موجود ہیں. اسٹے ود اس جی. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. موجود ہیں ہمارے ساتھ عالمگیر خان صاحب, عابد زبیری صاحب اور رانا احسان افضل خان صاحب. عالمگیر صاحب, آپ کراچی سے تعلق رکھتے ہیں. کراچی سمیت سندھ میں جو پاکستان تحریک انصاف کی سچویشن ہے, مور اور لیس اگر آپ ایک کمپلیٹ پکچر دیکھیں, سو پاکستان تحریک انصاف نے بہت لوز کیا وہاں پہ. خیبر پختونخوا میں لیکن آپ کی گورنمنٹ ہے, اور وہاں پر ثوابی میں جلسے کا جو آج آپ کا حال ہوا ہے, بالکل کامیاب کوئی جلسہ نہیں کر پائے. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں مسائل تو بہت شدید ہو چکے ہیں, اور عمران خان کی ایبسنس کی کاسٹ آپ کو پڑ رہی ہے, یا ان کی جیل کی کاسٹ آپ کو پڑ رہی ہے پارٹی کو؟ اور دیکھیں, پہلے تو میں سندھ کا بتاؤں. سندھ میں 8 فروری کو صرف کراچی سے 19 نشستیں ہیں ہماری فارم 45 پہ. حیدرآباد سے 2 قومی اسمبلی کی نشستیں ہماری فارم 45 پہ, اور صوبے پہ ہم گورنمنٹ بنانے کی پوزیشن میں تھے. خیر, رہی بات آج سوابی کا جلسہ, کامیاب ترین جلسہ ہونے جا رہا ہے. یہی ریزرویشن مور اور لیس 2018 میں ایم کیو ایم کو بھی تھی. اس وقت ایم کیو ایم کو تھی, تو مجھے دکھائے نا کون سے فارم 45 ایم کیو ایم لے کر آئے. کوئی ٹرائیبیونل میں کیس بتا دیں, ایک کیس بتا دیں, کوئی بتا دیں کہ انہوں نے پریس کانفرنس کی ہو, انٹرنیشنل میڈیا کے پاس گئے ہو, ای سی پی میں کیس داخل کیا ہو. کچھ بھی نہیں ہے. میں صرف باتیں
रही बात स्वाबई में आज कामयाब तरीन जलसा होने जा रहा है। इस वक्त मोटरवे इंटरचेंज कंप्लीट ब्लॉक है, अवाम का जम्मे गफीर है। सिंध से, पंजाब से, गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर से काफिले वहां पहुंच गए, पंजाब से काफिले पहुंच गए, तो बहुत बड़ा पावर शो होने जा रहा है। देखें, एक फर्क ये है कि इस वक्त इमरान खान मुल्क का पॉपुलर तरीन लीडर के साथ साथ इमरान खान के हाथ एक और हथियार लग गया है, वो इस मौजूदा फॉर्म 47 की हुकूमत की नालायकी है। जो इस वक्त बिजली के बिल्स हैं, जो इस वक्त इनकी कारकर्दगी है, अवाम शदीद गम और गुस्से में है, अवाम परेशान है, और वो उम्मीद की किरण इमरान खान की तरफ वो देखते हैं। तो ये चीज और इमरान खान फौज की तरफ देखते हैं उम्मीद की किरण के तौर पे। इमरान खान ये समझते हैं कि मुझ जो जाली मुकदमे बनाए गए वो किसी सियासी शख्स ने नहीं बनाए, हमें जो दीवार से लगाया गया, हमारी जमात खत्म की गई, इमरान खान की फैमिली खत्म की, हमारा मैंडेट छीना गया, इमरान खान को गोलियां मारी, ये सब कुछ जो हुआ, अब बात किससे की जाए? ये किसी सियासी शख्स ने तो नहीं किया। किसने किया फिर? ये इन्हीं एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से किया गया। ये बहुत बड़ा इल्जाम है, इसीलिए हम समझते हैं। खान साहब ये इल्जाम लगाते लगाते फिर उन्होंने एक अपने रवैये में नरमी लाए हैं या एक नरम सा यू टर्न लिया, और जिन पे इल्ज़ाम लगाते रहे, सो मच हो कि अपने कत्ल का इल्ज़ाम नाम लेके मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट पे लगाते रहे। अब उन्हीं से कह रहे हैं कि मैं आपसे मुज़ाकरात करूँगा। आप अपने कातिल से या आप मुबैना कातिल से क्या मुज़ाकरात करते हैं? देखिए, मुल्क की फलाह के लिए, मुल्क के मुस्तकबिल के लिए हम पहले भी कह चुके, आगे भी कहते हैं कि हम हर किस्म के मुज़ाकरात, बातचीत के लिए तैयार हैं, लेकिन इस वक्त विक्टिम हम हैं और हम कुछ टर्म्स पे बात करना चाहते हैं। यानी हमारा मैंडेट छीना गया, उसकी वापसी की जाए। हमारे असीरान इस वक्त सियासी मुकदमात में, जेलों में, इनकी रिहाई की बात की जाए। जो सियासी मुकदमात बनाए गए पूरे मुल्क में वो खत्म किए जाएं। तो ये सारी बातचीत है, इस पर बातचीत की जाए। राइट। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं ज़रा, लेकिन मखसूस नशिस्तों पर बात करने से पहले जो बांग्लादेश में आज हुआ है, राना एहसान अफजल खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको कोरिलेट कर रही है, रिजेंबलेंस दे रही है पाकिस्तान की सिचुएशन से, और कह रही है कि जी वहाँ पर भी जाली हुकूमत थी, आपकी भी जाली हुकूमत है, यहाँ पर अगर आवाम निकल आए तो वही हाल होगा, आप लोगों को भागना पड़ेगा, फरार होना पड़ेगा, वगैरह वगैरह। दूसरा, मखसूस नशिस्तें तय हो गया कि जो तरमीमी एक्ट है उसको ही कानून बनवाना है, उसके तहत ही सीटों का फैसला होगा, नॉट सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन फैसला। देखें, बांग्लादेश से इनका तो कोई कंपैरिजन बनता ही नहीं है, जमहूरियत से इनका कोई ताल्लुक़ नहीं बनता, क्योंकि ये तो ख़ुद एक जाली हुकूमत जो कि इस्टेब्लिशमेंट और जुडिशरी के कांधों पे ला के नाफिज की गई थी। और फिर जब इनकी हुकूमत बनी तब अगर ये जमहूरी रवैये अपना लेते तो तब भी कोई बंदा कह सकता था कि हाँ भाई ठीक है, ये जमहूरियत के साथ करीब है, लेकिन तब तो ये फ़ौज के नैपी चेंज करवा रहे थे अपने, और कोलिशन पार्टनर्स को आज यही इल्ज़ाम वो आप पे लगा रहे हैं। नहीं, देखें, जो जब मिसाक के जमहूरियत के बाद जो पॉलिटिकल स्पेस, वो परफेक्ट नहीं था, उसमें बड़े फ्लॉज थे, लेकिन जो पॉलिटिकल स्पेस हमने गेन की पीपल्स पार्टी के साथ 2008 से 18 में, वो अनप्रेसिडेंटेड थी पाकिस्तान की तारीख में। उसको अगर तबाह किया, जमहूरियत को अगर धचका मारा, तो वो तो पीटीआई ने मारा, और ख़ुद ये डिक्टेटर बने हुए थे, और इनका पता नहीं 10 साल का मंसूबा था। तो ये कहाँ से जमहूरियत के जो हैं वो अलंबरदार बन गए? और क्या अभी भी, आज भी आप कह रही हैं कि बात ये जमहूरी पार्टी से नहीं करना चाहते, ये फ़ौज से बात करना चाहते हैं। और इनका तो कन्फ्यूजन ही ये थी कि इनका सर जो है वो हमारा, इनका हाथ हमारे सर पे है। इनके अपने वज़ीर कहते थे कि, और इस तरह तो वालदैन सर पे हाथ रखते हैं, और अब वो कहते हैं बिगड़ा हुआ बच्चा, और कहते हैं कभी न्यूट्रल होता है, कभी कहते हैं जानवर न्यूट्रल नहीं होता, तो बिल्कुल आज बिगड़ा हुआ बच्चा। तो इनका कौन सी जमहूरी, ये अपना कंपैरिजन कर रहे हैं कि अवाम के साथ जो है वो इनका कोई लिंक है, या आज भी ये समझते हैं कि जमहूरी अमल के जरिए इन्होंने आना है? तो आप समझते हैं कि बांग्लादेश वाली सिचुएशन पाकिस्तान में नहीं हो सकती? देखें, बात ये कि पाकिस्तान में काफ़ी जो है शदीद मसाइल हैं हमारे, और इनको अगर लोगों को इश्तिहाल डलवा के मुल्क के अंदर अफरा तफरी की गई तो मुल्क हमारा बहुत फिर डिफ़ॉल्ट के दहाने पे चला जाएगा, और किसी के हाथ कुछ नहीं आएगा। और शायद यही इनका एजेंडा है। इनका एजेंडा यही है कि इस मुल्क की जो माशी कुछ स्टेबिलिटी आई है, 11.1% पे अगर महंगाई आ गई है, तो इसको भी तबाह कर दें। और किसी तरीके से बिजली के बिल 11% की महंगाई के हिसाब से आ रहे हैं। आलमगीर खान साहब बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। देखें, यहाँ पर नाअहली है हुकूमत। मैं भी एग्री कर, नाअहली नहीं है। देखिए, नाअहली की बात नहीं है, बात ये कि हमने
سرکولر ڈیٹ کو جو گردشی قرضہ تھا اس کو روک دیا ہے بڑھنے سے. اس کی کاسٹ ہمیں بھی پے کرنی پڑی ہے, عوام کو بھی پے کرنی پڑی ہے. اگر اس کو نہ روکا جاتا تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں اگر ہم گردشی قرضے کو نہ روکتے اور یہ ری بیسنگ نہ کرتے بجلی کی, تو پھر یہ ہونا تھا کہ آپ کا IMF کا معاہدہ نہ ہوتا, آپ کی ڈی گریڈ آپ جو ہے وہ جو گریڈ فنچ نے آپ کا اپ گریڈ کیا ہے وہ ڈی گریڈ ہوتا, آپ کا روپیہ جو ہے وہ 280 سے 350 400 پہ جاتا, اور آپ کا جو 70 یا 50 روپے کا یونٹ ہے وہ 100 روپیہ کراس. سر اس پہ ایک اور پروگرام رکھتے ہیں بیکاز میرے پاس یہاں پہ وقت ختم ہو رہا ہے, لیکن یہ IPPs کا بجلی کا مسئلہ چونکہ چل رہا ہے. عابد زبیر صاحب میں آپ کا سر لاسٹ کمنٹ لینا چاہوں گی مخصوص نشستوں کے حوالے سے. ایک طرف حکومت کی اسٹریٹجی ہے الیکشن ایکٹ ترمیمی بل کے حوالے سے, تو پریویل کیا کرے گا, پارلیمان کا منظور کیا ہوا قانون یا سپریم کورٹ کا فیصلہ؟ دیکھیے یہ بڑا ہے جو یہ اگر یہ قانون پاس ہوگا یہ چیلنج ہوگا, میں آپ کو بتا دوں, کیونکہ دیکھیے آپ سپریم کورٹ کا فیصلہ ایک انہوں نے کلیئر فیصلہ دے دیا, اس میں بتا دیا کہ کیا کرنا ہے میجورٹی فیصلہ, اور آپ نے مائنورٹی فیصلہ دیکھا کہ کس طرح سے انہوں نے پری ایمپٹ کر کے ایک مائنورٹی فیصلہ دیا. اس میں ایک وہ جج صاحب ہیں جنہوں نے تحریف اسلام کے اندر کے فیصلے میں بھی شامل تھے, اور دوسرے جج صاحب ہیں جنہوں نے خود آرٹیکل 187 کو استعمال کرتے ہوئے سیکٹ امپلائیز کے کیس میں کر دیا, اور کہتے ہیں اب سیکشن آرٹیکل 187 نہیں لگ سکتا. مخصوص نشستیں جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا وہ پریویل کرے گا. اگر کوئی قانونی سازی کی گئی یا قانون آتا ہے جو کہے گا کہ جی ہم یہ کہیں گے, انلیس وہ کہتے ہیں کہ جی کسی ججمنٹ کو سیٹ اسائڈ کرنا ہے, جو انہوں نے بل ابھی دیا اس میں اس طرح کی کوئی بات نہیں رکھی ہوئی کہ ناٹ اسٹینڈنگ اینی ڈیسیژن آف دا کورٹ اور سم تھنگ. اگر یہ بھی ہوتا تو میرا کہنا ہے کہ مطلب آپ سپریم کورٹ کا فیصلہ کسی قانون سازی سے ختم نہیں کر سکتے. ہاں ویلیڈیشن کر سکتے ہیں, یعنی کورٹ کوئی چیز پوائنٹ آؤٹ کرے کہ یہ غلطی ہے کسی قانون میں, اس کو آپ صحیح کر سکتے ہیں, لیکن آپ ججمنٹ کو نہیں ختم کر سکتے. یہ قانون آئے گا, اس کو چیلنج کیا جائے گا, یہ سیٹ اسائڈ ہوگا, ان کو منہ کی کھانی پڑے گی, لیکن یہ کوشش کر رہے ہیں کیونکہ ان کا فیصلہ ہے کہ مخصوص نشستیں PTI کو نہیں دے دی جو ان کا حق ہے. ٹھیک, لیکن یہی سپریم کورٹ اور اس میں سے اکثریت ججز کہہ چکے ہیں کہ پارلیمان مقدم ہے, پارلیمان سپریم ہے, اور پارلیمان میں جو قانون پاس کیا جائے, پارلیمان مقدم ہے قانون سازی کے لیے, لیکن قانون سازی سے دیکھیں 3 ستون ہیں آپ کے جمہوریہ پاکستان کے, اس میں کورٹس کہا کہ وہ تشریح کرتے ہیں قانون کی, وہ کہتے ہیں کہ قانون یہ ہے, وہ جو کہتے ہیں وہ قانون ہوتا ہے, پارلیمنٹ قانون بناتی ہے, لیکن وہ یہ نہیں کہہ سکتی کہ میں جو کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے سر, اس ڈیبیٹ کو کسی اور پروگرام کے لیے اٹھا کے رکھتے ہیں کیونکہ فی الحال اس سیگمنٹ کے لیے ٹائم میرے پاس ختم ہو رہا ہے. تو عابد زبیری صاحب بہت شکریہ, رانا احسان افضل خان صاحب, عالمگیر خان صاحب بہت شکریہ. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بنگلہ دیش کی سچویشن پہ بات کریں گے, اور بنگلہ دیش میں ہی موجود لوگوں سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ وہاں پر اس وقت صورتحال کیا ہے اور اب مزید نیکسٹ کیا ہونے جا رہا ہے بنگلہ دیش میں. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام کے اس سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے بنگلہ دیش کی صورتحال کے حوالے سے, جہاں پر کوٹا سسٹم کے خلاف طلبہ نکل آئے, نوجوان نکل آئے, اور پچھلے کئی ہفتوں سے جاری ان پرتشدد مظاہروں میں اور پرتشدد جو ایک انقلابی صورتحال ہے بنگلہ دیش میں, اس کے نتیجے میں سینکڑوں افراد جاں بحق ہوئے, سینکڑوں زخمی ہوئے, اور اس سارے جو صورتحال ہے, سارے بحران کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج بنگلہ دیش کی حکومت کا خاتمہ ہو گیا. شیخ حسینہ واجد نے استعفیٰ دے دیا, اور اس وقت ایک عبوری حکومت کے قیام کے لیے آرمی چیف, بنگلہ دیش کے آرمی چیف اور وزیر اعظم اور صدر کے درمیان جو ہے مذاکرات جاری ہیں. اس وقت ڈھاکہ میں صورتحال کیا ہے, اور اب بنگلہ دیش کے لیے آگے کیا ہوگا, آگے کی صورتحال کیا ہے, اس پہ ہم بات کریں گے, اور اس نئی ڈیولپمنٹ کا خطے کی صورتحال پہ کیا اثر پڑے گا. میرے ساتھ موجود ہیں مکرم حسین صاحب جو کہ ایڈیٹر ہیں ڈیلی نیو نیشن کے بنگلہ دیش میں, ڈھاکہ میں اس وقت موجود ہیں, اور مجھے جوائن کر رہے ہیں محمد کامران سعید عثمانی جو کہ کنوینر ہیں پاک بنگلہ دیش فرینڈشپ فورم کے. السلام علیکم مسٹر مکرم حسین, اور میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اس وقت ڈھاکہ میں صورتحال کیا ہے, لوگ کیا دیکھ رہے ہیں, کیا محسوس کر رہے ہیں, اور اب بنگلہ دیش کے لیے آگے مستقبل کس قسم کا ہے؟ Hello. You see, Bangladesh is now celebrating. The enthusiastic people are celebrating on the road. Still, in the night, they're also celebrating everywhere. You see, almost the people came to the street since afternoon when the Sheikh Hasina, the dictator, stepped down from the office. They came to the street in jubilation. And in the street, you see, all walks of life, students, their guardians, and all sorts of people came to the street and they made jubilation. And you see, the
Actually, they're fed up with this dictator Sheikh Hasina. She has been running the country for the last 15 years with iron hand. She was not allowing opposition and putting them into jails. So you see, so people are annoyed with her. And you see, just after coming to power in 2009, she first initially killed 57 army officers at a time at Pilkhana. You see, Bangladesh paramilitary force, border force Bangladesh. And then the name was changed. It was initially done, her involvement was clear there. And now, today at noon, she left for Agartala in India. And she is now planning to go to London, where her sister, she left the country accompanied with her sister. And she landed in Agartala, from where she is planning to go other countries, mainly London. But I think she will not get. मुकर्रम हुसैन, आप हमारे साथ ही रहिए, मैं आपसे दोबारा भी मजीद सवालात करती हूँ। कामरान सईद उस्मानी साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी और आप मुझे बताइए कि बांग्लादेश की इस सूरत हाल में क्या सबक क्या है, क्योंकि अभी कुछ अरसा पहले तक बांग्लादेश की मुआशी तरक्की की मिसालें दी जा रही थी। तो ये जो सारी एकदम से एक रैपिड चेंज ओवर हुआ है और एक बड़ी रेवोल्यूशनरी सिचुएशन हमें बांग्लादेश में देखने में आई है, क्या भारत नवाज पॉलिसियाँ, शेख मुजीबुर रहमान की लेगेसी शेख हसीना वाजिद को ले डूबी? देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि जो हुकूमती पॉलिसीज़ थी शेख हसीना की, उससे आम एक बांग्लादेश के शख्स का या एक आम शहरी का जो है वो बहुत ज़्यादा, आप कह लें, उसे सफ़र करना पड़ रहा था। जैसे कि आपको अच्छे तरीके से मालूम है कि 15 दिन पहले ये स्टूडेंट प्रोटेस्ट स्टार्ट जिस कोटा सिस्टम की वजह से हुए, उसमें स्पेसिफिकली 30% कोटा जो है वो एलोकेट किया गया था कि जो उस टाइम पे मुफ्ती बाइनीज लड़े थे या जो फाइटर्स उस टाइम पे लड़े थे, उनके बच्चों को देन उनके ग्रैंड चिल्ड्रंस को दी जाती थी। ठीक है, अब हम सुनने में हमें यहाँ बैठ के लगता है कि ये सिर्फ 30% कोटा था। जो बंगाली हमारे साथ इन कांटेक्ट हैं, जो हमारे साथ हज़ारों की तादाद में लोग कांटेक्ट में हैं, वो ये बताते हैं कि महज दिखाया सिर्फ 30% जाता था कि 30% दे रहे हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो अपने लोगों को नवाजने में दी जाती थी। और बहुत सी पॉलिसीज़ थी। अगर आप हिस्ट्री में चले जाएं बांग्लादेश की कुछ महीने पहले की, तो जब इलेक्शंस हुए तो बाकी सारी पॉलिटिकल फोर्सेस ने उस इलेक्शन का बॉयकॉट कर दिया। और आप सीट्स देखें अगर ये अवामी पार्टी की, तो 99% इनकी सीट्स हैं। तो अवाम का एक गम गुस्सा था, एक बहुत ज़्यादा आप कह लें एग्रेशन था, जो फिर आज इस सूरत में निकला है। और ये जो इसका रिजल्ट निकला है, ये कोई एक दिन की बात नहीं है। बहुत अरसे से सप्रेस की गई अवाम ने अपना एक गुस्सा जो है वो आज जिस सूरत में निकाला है। आपने देखा कि शेख हसीना जो है वो फ्लाई की वहाँ ढाका से अपने प्राइम मिनिस्टर रेजिडेंस से वो हेलीकॉप्टर के थ्रू मिलिट्री बेस पे गई और वहाँ से C-130 त्यारे से वो हिंडन जो मिलिट्री बेस है दिल्ली के पास, वहाँ पे उनका त्यारा लैंड किया था। ये अक्सर लोगों को थोड़ा सा है मतलब आइडिया नहीं है, लेकिन जो मीडिया ख़ास तौर पे जो इंडियन मीडिया है वो जो जिस चीज़ को कंफर्म कर रहा है वो ये है कि हिंडन एयरपोर्ट में दिल्ली में हसीना वाजिद की जो है वो फ्लाइट उतरी, C-130 उतरा और वहाँ पे अब प्लान किया जा रहा है, क्योंकि भारत ने तो स्ट्रेट अवे इनकार कर दिया उनको होस्ट करने से। तो अब वहाँ पे ये प्लान किया जा रहा है कि इनको दोबारा किसी प्राइवेट जेट में बिठा के भेजा जाएगा या फिर किसी C-130 के अंदर ही उसी C-130 के अंदर। बहुत शुक्रिया कामरान सईद उस्मानी साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। और मुकर्रम हुसैन साहब सहाफ़ी हैं बांग्लादेश से, आपका भी बहुत शुक्रिया। ये था आज का प्रोग्राम। आज से इंशाल्लाह टुमारो 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।